बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर आतिफ हफीज सिद्दीकी है और मैं डॉ यूनिवर्सिटी के शोबे नाक कान हलक से वाबस्ता हूँ। इसके अलावा मेरा ताल्लुक पीमा कराची कोविड टास्क फोर्स से भी है। आज इस वीडियो के बनाने का मकसद कुछ हक़ाइक़ बयान करना और कुछ गलतफहमियों को दूर करना है जो कि अवाम नास में फैल गई हैं। सबसे पहले इस जो गलतफहमी है वो मुख्तलिफ टेस्ट के मुताबिक है। आमतौर पर यह कहा जा रहा है, ये अफवाह उड़ाई जा रही है कि ये टेस्ट किसी लेबॉर्ट्री में पॉजिटिव आता है और फलानी लेबॉर्ट्री में नेगेटिव आता है, या ये कि ये एक दफ़ा नेगेटिव आने के बाद दोबारा पॉजिटिव आ गया। शायद ये हमारी डॉक्टर्स के पार्ट पे ये थोड़ी सी कोताही रही है, लेकिन हम शायद ये समझते रहे कि क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टेक्निकी चीज़ है, इसलिए इसको अवाम नास के लिए समझना, इसको समझाना गालिबन मुश्किल होगा। लेकिन चूंकि इस वक्त ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी बन गई है और लोगों में ये गलतफहमी पैदा हो रही है कि ये ज़बरदस्ती कोरोना को पॉजिटिव करवाया जा रहा है, तो मैं इस गलतफहमी को दूर करने के लिए ये अर्ज करता चलूँ कि ये जो टेस्ट है ये एक फोए के जरिए लिया जाता है। एक छोटी सी स्टिक होती है जिसके ऊपर रुई का एक फोया लगा होता है और वो नाक से या गले से एक स्वैब लिया जाता है। देखिए, जो इसका घर है कोरोना वायरस का, मैं कोशिश करूंगा कि इसको सादे अल्फाज में समझाऊं। जो कोरोना वायरस का घर है या जहां ये रहता है वो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट या फेफड़ों या सांस के निजाम तनफ्फुस उसका निचला हिस्सा है। ऊपर का हिस्सा जो है वो इसका प्राइमरी घर नहीं होता, लेकिन ये यहाँ पर आ जाता है, यानी कि हलक और नाक के अंदर ये मौजूद हो सकता है, लेकिन इसकी मौजूदगी यहाँ पे यकीनी नहीं होती। चुनांचे जिस वक्त ये टेस्ट लिया जाता है हलक से या नाक से, तो ये बिल्कुल जरूरी नहीं है कि वहां पर वायरस मौजूद हो। मिसाल के तौर पर आपने पानी पी लिया है, आपने गरारे कर लिए हैं, बलगम को थूक दिया है या बलगम निगल लिया है या थूक साफ कर लिया है या गला खकार लिया है, तो हो सकता है कि जिस वक्त ये टेस्ट लिया जाए उससे पहले ये तमाम काम करने से वायरस उस जगह पर मौजूद ना हो, और जिस वक्त ये वायरस लिया गया है उस वक्त वहां पे जो वायरस कोरोना वायरस पर्टिकुलरली है वो वहां पे मौजूद ना हो, चुनांचे टेस्ट नेगेटिव आ गया। लेकिन अगर आपके अंदर अलामात मौजूद हैं, यानी आपको बुखार है, आपको खांसी है, आपको सांस लेने में मुश्किल हो रही है, या आपको सूंघने में मुश्किल है, या आपका जायका चला गया है खाने का, तो ये तमाम अलामात कोरोना की होती हैं। जाहिर है डॉक्टर इस सिलसिले में आपसे ये कहेगा कि आप ये टेस्ट 2 या 3 दिन के बाद दोबारा करवाएं, और इस चीज के बहुत सारे इम्कान मौजूद हैं कि बाद में कराने में ये टेस्ट पॉजिटिव आ जाए। तो इसका यह मतलब नहीं है कि पहला टेस्ट नेगेटिव आने के बाद दूसरा टेस्ट पॉजिटिव नहीं आ सकता, बिल्कुल आ सकता है। देखिए, जब टेस्ट पॉजिटिव आ जाए तो इसका मतलब है कि कोरोना वायरस हर सूरत में मौजूद है, लेकिन टेस्ट नेगेटिव आने का हरगिज ये मतलब नहीं है। कम से कम 30 से 40% इस बात के इम्कान हैं, अगर अलामात मौजूद हैं, कि कोरोना पॉजिटिव होने यानी कोरोना के जरासीम जिस्म में होने के बावजूद भी ये टेस्ट नेगेटिव आ जाए। ये टेस्ट जब रिपीट कराया जाता है तो इसी बुनियाद पर कराया जाता है। जब डॉक्टर आपसे कहते हैं कि टेस्ट रिपीट कराएं, तो इसी बुनियाद पर होता है कि वो आपके अंदर अलामात को देख रहे होते हैं। चुनांचे इस चीज को समझ लेना चाहिए कि एक दफा पॉजिटिव आने के बाद टेस्ट जब दोबारा करवाया जाता है और वो नेगेटिव आता है, तो हमेशा 2 सैंपल दिए जाते हैं नेगेटिव के, इसीलिए ताकि 2 दफा अगर ये नेगेटिव आए तो ये चीज कंफर्म होती है कि पेशेंट अब नेगेटिव हो चुका है या इसके अंदर से कोरोना का इन्फेक्शन खत्म हो गया। एक चीज तो ये होगी। दूसरी चीज जो एक अब है वो नए हैं, और इससे मेरा ख्याल है मरीजों को बहुत आसानी भी हो जाएगी, और वो ये है कि जो नई रिकमेंडेशन आई हैं WHO की और हेल्थ डिपार्टमेंट की, उसके बाद आपको, अगर आप एसिम्प्टोमेटिक हैं यानी आपको कोई अलामात नहीं है और आपकी तशखीस एज अ पॉजिटिव पेशेंट हो गई है, मिसाल के तौर पर आप किसी ऐसे मरीज के साथ हैं या आपका एक्सपोजर ऐसे मरीज के साथ हुआ जिसको कोरोना था, आपके घर में किसी को है, तो जाहिर है जब एक घर में कोरोना होता है तो बाकी लोगों का भी टेस्ट करवाया जाता है। लेकिन आपको अलामात नहीं है, आपका टेस्ट पॉजिटिव आ गया, तो आप जिस दिन ये पॉजिटिव आया है उसके 10 दिन के बाद आप अपनी आइसोलेशन खत्म कर सकते हैं। आपको किसी PCR की किसी भी टेस्ट की जो है वो जरूरत बाकी नहीं बचती। इसी तरह से वो मरीज जो कि कोविड पॉजिटिव हैं और उनको इसकी अलामात भी मौजूद हैं, उनकी अलामात जाहिर होने के बाद से लेकर 10 दिन तक उनका आइसोलेशन पीरियड कम से कम है। उस आइसोलेशन पीरियड के बाद अगर उनके अंदर अलामात नहीं है 3 दिन तक, यानी समझ लें कि 13 से 14 दिन तक, तो उसके बाद उनको PCR टेस्ट की जरूरत नहीं पड़ती, तो उनको उनका टेस्ट जो है ये अज्यूम किया जाता है कि नेगेटिव है, क्योंकि वायरस बाज़ औक़ात जो है वो नेगेटिव होने में 4 से 6 हफ्ते भी ले लेता है। लेकिन अगर किसी मरीज के अंदर अलामात मौजूद नहीं है और उसका टेस्ट नेगेटिव
اگر کسی ایسے مریض کو جس کو کہ علامات موجود تھیں اور اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ پازیٹیو آ گیا تھا تو اس کے 10 دن کے بعد اگر اس کی علامات ختم ہو جاتی ہیں اور ان علامات کو ختم ہو کے 3 دن گزر جاتے ہیں تو اس کو پی سی آر ٹیسٹ کی ضرورت نہیں ہے, وہ اپنا آئسولیشن ختم کر سکتا ہے. البتہ کچھ لوگ اس سے مستثنا ہیں اور جن کے اندر یہ ایکسیپشنز ہیں وہ لوگ ہیں جو کہ امیونو کمپرومائز ہوتے ہیں, یعنی جن کا دفاعی نظام کمزور ہوتا ہے. مثال کے طور پر ایسے مریض جو کہ بہت کرونک ڈائبٹیز ہوں یا ڈائبٹک ہوں یا جن کو ہارٹ کے پرابلم ہو یا جو کینسر کے مریض ہوں اور جو اس کا ٹریٹمنٹ لے رہے ہوں یا ان کو کسی اور وجہ سے کسی بھی قسم کی مدافعتی نظام میں جو کہ ڈاکٹر آپ کو بتا سکتے ہیں اس کی کمزوری ہو, تو ان پیشنٹس کو اس وقت تک آئسولیشن میں رہنا چاہیے جب تک کہ ان کا ٹیسٹ جو ہے وہ نیگیٹو نہیں ہو جاتا. تو یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے جو میرا خیال ہے کہ اس کو میں نے کوشش کی ہے کہ اس کو سادگی سے بیان کروں اور اس کی جو ہے وہ آپ کو یہ اندازہ ہو کہ یہ کیوں ایک دفعہ ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ ٹیسٹ نیگیٹو آئے اور دوسری دفعہ پازیٹیو آئے یا ایک دفعہ پازیٹیو آئے اور دوسری دفعہ نیگیٹو آ جائے. تو یہ چیز میرا خیال ہے واضح ہو گئی ہوگی. دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں ایک جو بہت بڑی غلط فہمی لوگوں کے درمیان موجود ہے کہ پتہ نہیں کورونا ایگزسٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا یا ہر ایک کو کورونا پازیٹیو کر دیتے ہیں. تو دیکھیں میرے پاس اسٹیٹسٹکس ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ آج تک پاکستان میں جو ٹیسٹ کیے گئے ہیں وہ لگ بھگ 5 لاکھ کے قریب ٹیسٹ جو ہے وہ کیے جا چکے ہیں اور اس میں سے صرف تقریباً آج کی تاریخ تک جو ہے وہ 59,000 یا 60,000 کے قریب سمجھ لیں اب لگ بھگ ہو گئے ہوں گے, 60,000 کے قریب پیشنٹ ہیں جو کہ پازیٹیو آئے ہیں. تو اس کا مطلب ہے تقریباً یہ 11% یا 12% بنتا ہے. تو باقی جو 88% ہے وہ تو نیگیٹو ہے. اگر سب کو پازیٹیو کرنا ہو تو یہ سارے لوگ پازیٹیو ہو سکتے تھے بآسانی سے. اب ان 59,000 پیشنٹس کے اندر سے بھی جو ہے وہ ماشاءاللہ سے تقریباً 19,000 جو ہے وہ ریکور ہو چکے ہیں. اس کا مطلب ہے 40,000 ابھی بھی ایکٹیو کیسز جو ہے وہ موجود ہیں. اچھا, اس میں یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ ان میں سے جو ڈیتھ ریٹ ہے ہمارے یہاں وہ الحمدللہ بہت لو ہے اور 2.07% ہے. لیکن ہم جو احتیاط کا مشورہ دے رہے ہیں عوام کو یا ہم جو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ آئسولیشن آپ جو ہے وہ گھروں میں رہیں یا ایک دوسرے سے مسافہ نہ کریں یا میل جو یا رش کی جگہوں پر نہ جائیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پاکستان میں ہیلتھ سسٹم اس قابل نہیں ہے کہ اگر یہ 2.07% 22 کروڑ کا اگر آ جاتے ہیں یہ پیشنٹ کسی طرح بھی وینٹیلیٹر پہ یا ان کا رش بڑھ جاتا ہے تو ہمارا ہیلتھ سسٹم ہمارے پاس یہ مشکل ہو جائے گی کہ ہم ان کو کیٹر نہیں کر سکیں شاید. تو اللہ تعالیٰ اس وقت سے محفوظ رکھے. لیکن اب اس وقت بھی جو صورتحال ہے اور عید کے بعد جس طرح سے رش بڑھا ہے تو اس میں اس چیز کی بہت زیادہ چانسز ہیں کہ یہ جو ہاسپٹل جو ہیں وہ چوک ہو جائیں گے. اور اسی لیے میری گزارش ہے کہ ابھی بھی جو سب سے بہتر طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ آپ لوگ اپنے گھروں میں رہیں, غیر ضروری طور پہ باہر نہ نکلیں. جب باہر نکلیں تو ماسک پلیز لگائیں, ماسک کا استعمال بہت زیادہ کریں. میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو میں اپنی بتایا تھا کہ یہ جراثیم کے ایک سے دوسرے مریض میں منتقل ہونے کے عمل کو بہت حد تک روک دیتا ہے. تو اس لیے ماسک کا استعمال ضرور کریں, ہاتھوں کو دھوئیں, سینیٹائز کریں, فاصلہ رکھنا ابھی بھی بہت ضروری ہے. تو یہ تمام کام آپ ساتھ ساتھ کرتے رہیں. اب اس میں ایک چیز اور میرے پاس سے بڑی دلچسپ فگر ہے, وہ یہ ہے کہ اس میں جو جتنے مریض پازیٹیو ہیں ان میں سے 78% مرد ہیں اور صرف 22% خواتین ہیں. اب اس کی وجہ آپ خود ظاہر سمجھ لیں کہ چونکہ مرد گھروں سے باہر نکلتے ہیں اور اسپیشلی اس پورے 3-4 مہینے کے دوران تو خواتین بہت کم نکلی ہیں, اس لیے ان کی جو ان کی متاثر ہونے کی پرسنٹیج ہے وہ مردوں کے مقابلے میں بہت کم ہے, یعنی صرف 22% ہے جبکہ مرد جو ہے وہ 78% اس میں. دوسری ایک غلط فہمی یہ ہے کہ یہ جوانوں میں یا کم عمر کے لوگوں میں نہیں ہوتا ہے. بالکل غلط ہے. ہمارے پاس جو اسٹیٹکس ہیں اس کے مطابق 34% مریض وہ ہیں جو کہ 20 سال سے اور 40 سال کے درمیان ہیں. سب سے زیادہ افیکٹڈ یہی ہیں کیونکہ سب سے زیادہ شاید باہر ہی نکلتے ہیں. اور 25% مریض وہ ہیں جو کہ 40 سال سے اور 60 سال تک کے ہیں. تو یہ فیگرز ہیں. تو اس لیے یہ تمام غلط فہمیوں کو دور کر دینا چاہیے کہ یہ جوانوں میں نہیں ہو سکتا. وہ ہو سکتے ہیں, ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ وہ سمپٹومیٹک ہو, لیکن وہ اپنے جو بھی ان کے بزرگ ہیں یا وہ لوگ جو کم مدافعت رکھتے ہیں ان کو جا کے یہ چیز اس وائرس سے متاثر کر سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ کافی حد تک یہ غلط فہمیاں دور ہو گئی ہیں اور ہو جانی چاہیے کہ ٹیسٹ جو ہے وہ کیوں پازیٹیو آتا ہے اور کیوں نیگیٹو آتا ہے. اور دوسری چیز یہ کہ اس کو جو لوگ گھروں میں رہتے ہیں اور جو آئسولیشن اختیار کرتے ہیں ان کو 12 سے 14 دن کے بعد وہ اپنا آئسولیشن ختم کر سکتے ہیں اگر ان کو 3 دن گزر گئے علامات ختم ہونے کے اور ان کو کسی پی سی آر ٹیسٹ کی دوسری دفعہ ضرورت ہرگز بھی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا. السلام علیکم.